इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें पीटीआई की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर गौर किया गया। इलेक्शन कमीशन ने लीगल टीम को हिदायत दी है कि फैसले के किसी पॉइंट पर अमल दरामद में रुकावट है तो निशानदही करें, ताकि मजीद रहनुमाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाए। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम को सुप्रीम कोर्ट में एडहोक जज मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की जेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें जुडिशल कमीशन ने 1 साल के लिए 2 नामों की मंजूरी दी है। जराये ने बताया है कि जस्टिस मनीब अख्तर की जानिब से दोनों एडहोक जजेस के नामों की मुखालफत की गई है, ताहम जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जाहिया अफरीदी ने जस्टिस मजहर आलम मियां खेल की मुखालफत की और मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जस्टिस मजहर आलम मियां खेल इनकार कर चुके हैं। जराये का कहना है कि जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद के नाम पर जस्टिस मनीब अख्तर के अलावा कमीशन के तमाम अरकान ने इत्तफाक राय किया। जबकि माहिर कानून जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी ने कहा कि चीफ जस्टिस एडहोक जजेस ले सकता है, जो तनकीद हो रही है उसके जवाब की समझ नहीं आती। माहिर कानून जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी ने निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस के पास एडहोक जजेस लेने का इख्तियार मौजूद है। जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी ने कहा कि अभी तो सुप्रीम कोर्ट के पास पार्टी पाबंदी का रेफरेंस ही फाइल नहीं हुआ, जो चीज अभी तक हुई नहीं, कैसे जजेस पर तनकीद की जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत पेंडिंग केसेस हैं, तहरीक इंसाफ वालों को सोच समझकर बयानात देने चाहिए। माहिर कानून ने मजीद कहा कि सोशल मीडिया की वजह से बहुत शोर शराबा होता है, जजेस को सियासी केसेस नहीं सुनने चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी है। बार कौंसिल ने भी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनाने का कहा है। और मजीद एडहोक जजेस की तकर्रुरी के मामले पर सेनेटर शिबली फराज ने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के नाम खत लिख दिया। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज ने चेयरमैन जुडिशल कौंसिल और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम खत में जुडिशल कौंसिल से एडहोक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का मुतालबा कर दिया। खत में शिबली फराज ने कहा कि एडहोक जजेस तकर्रुरी से यही तासुर जाता है कि यह सब एक जमात के लिए किया जा रहा है। एडहोक जजेस की तकर्रुरी से यह तासुर नहीं जाना चाहिए कि यह अदलिया में एक जमात के खिलाफ आरा को बैलेंस करने की कोशिश है। मुस्तकिल जजेस की तकर्रुरी के बाद ज़ेर इल्तवा मुकदमात को वजू बनाकर एडहोक जजेस की तकर्रुरी नहीं हो सकती। खत के मतन में कहा गया है कि एडहोक जजेस तकर्रुरी की तजवीज़ इसी दिन आई जब सुप्रीम कोर्ट ने 8-5 से पीटीआई के हक में फैसला दिया। एडहोक जजेस को सिलेक्शन के लिए कोई शफाफ तरीकाकार मौजूद नहीं है। अलजहा ट्रस्ट केस के बाद किसी एडहोक जज की 3 साल के लिए तकर्रुरी नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट में मुस्तकिल जजेस की तकर्रुरी हाल ही में की गई है। सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि जुडिशल कमीशन की मुशावरत के बगैर ही जजेस की सिलेक्शन की गई है। शफाफ तरीकाकार के बगैर जजेस की तकर्रुरी मजीद परेशान कुन है। जेर तजवीज़ जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर निगरान हुकूमत में अहम ऑफिस होल्डर रहे। इसी तरह जेर तजवीज़ जस्टिस रिटायर्ड तारिक मसूद ने 100 पीटीआई सपोर्टर की मिलिट्री कस्टडी केस को तोल दिया था। और खबर दें कि हुकूमत और तहरीक लब्बाई के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, जिस पर टीएलपी ने फैजाबाद में धरना खत्म करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने अताउल्लाह तारड़ और तहरीक लब्बाई के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि फ़लस्तीनी भाइयों की हर मुमकिन मदद करेंगे। 31 जुलाई से पहले 1000 टन इमदाद भेजी जाएगी। राना सनाउल्लाह ने कहा कि नेतन्याहू जंगी जराइम का मर्तकब हुआ है, नहित्ते फ़लस्तीनियों पर मजालिम का सिलसिला जारी है। इसराइली मजालिम की हर फॉरम पर मजम्मत करेंगे, जख्मी फलस्तीनी भाइयों की मदद करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर सियासी अमूर ने कहा कि अक़वाम आलम इसराइली मजालिम को रोके, टीएलपी वक्त का शुक्रगुजार हूँ। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि डॉक्टर आफिया सदीकी जालिम का शिकार है। अमेरिका को डॉक्टर आफिया सदीकी के मामले में इंसानी हकूक याद नहीं आते। डॉक्टर आफिया सदीकी की रिहाई को यकीनी बनाया जाए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि फिश रिपोर्ट में हुकूमत के खात्मे वाली बात में वजन है। पीटीआई पर पाबंदी का पहले ऐलान हो गया, इत्तेहादियों से बात नहीं की गई। निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि 18 माह मुद्दत बड़ी लंबी मुद्दत होती है, बड़ा कुछ हो सकता है। फिश रिपोर्ट के बाद 12वीं खिलाड़ी इंतजार कर रहे हैं, उनको अपना फ्यूचर ब्राइट नजर आया होगा। खतरा तो हर वक्त मौजूद रहता है।
फिच रिपोर्ट के बाद मुझे हुकूमत खतरे में नहीं लग रही। उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल कहीं ज्यादा गंभीर है। इत्तेहादियों से मुशावरत अशद जरूरी है। इत्तेफाक राय के बाद बड़ा कदम उठाएंगे। गुज़िश्ता 2.5 साल से तहरीक इंसाफ का रवैया थ्रेड बन गया। वजीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान के वजूद के लिए पीटीआई खतरा बन गई है। उनको सारी इमदाद अमेरिका से मिल रही है। उनकी अमेरिका से नूरा कश्ती हो रही है। अमेरिका का सारा निज़ाम उनके हक में बोल रहा है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुशर्रफ दौर में पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को दाव पर लगाया गया। हमारी मुश्किलात में कमी के बजाय मजीद इजाफा हुआ। अमेरिका का इत्तेहादी होने के बावजूद हम पर पाबंदियां लगती रही। अमेरिका को अपसेट करने का हमारा कोई इरादा नहीं। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ वाले दहशतगर्दों के खिलाफ बयान नहीं देते। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे इलाकों में हुकूमती रिट नहीं है। तहरीक इंसाफ वाले दहशतगर्दों के आगे मुसलहाना क्यों है? वजीर दिफा का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ इत्तेफाक राय की हमारी पेशकश आज भी मौजूद है। पीटीआई पर पाबंदी का फैसला प्री मेचोरिटी किया गया है। पीटीआई पर पाबंदी से मुतालिक ऐलान जल्दबाजी में किया गया। कोई ना कोई आईनी मेल्ट डाउन होने वाला है। श्रीलंका में फंसे पाकिस्तानी कैदियों को 7 रोज में पाकिस्तान वापस लाने का फैसला कर लिया गया। वफाकी वजीर दाखिला और इंसदाद मदशात मोहसिन नकवी से श्रीलंका के हाई कमिश्नर एडमिरल रिटायर्ड रविंद्रा चंद्रा सिरी विजय ने मुलाकात की है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर और श्रीलंका में कैद पाकिस्तानी शहरियों की रिहाई के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में गुज़िश्ता कई साल में श्रीलंका में फंसे पाकिस्तानी कैदियों को 7 रोज में पाकिस्तान वापस लाने का फैसला किया गया है। इस मौका पर श्रीलंका में पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के लिए दोनों जानिब से जरूरी कार्रवाई जल्द मुकम्मल करने पर इतफाक हुआ। श्रीलंकन हाई कमिश्नर ने पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई के लिए हर मुमकिन ताउन पर यकीन दहानी करवाई, जिस पर वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कैदियों की वतन वापसी के लिए ताउन पर उनका शुक्रिया अदा किया। मोहसिन नकवी का कहना था कि श्रीलंका में कैद पाकिस्तानी शहरियों की वतन वापसी के लिए तमाम इकदाम को जल्द अज जल्द हतमी शक्ल दी जा रही है। एफबीआई की डिजिटलाइजेशन के मस्बत नताइज सामने आना शुरू हो गए। गुज़िश्ता 4 महीनों में टैक्स रिफंड में 800 अरब रुपए के फ्रॉड पकड़े गए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इस्लाहात और डिजिटलाइजेशन के हवाले से 4 घंटे तवील अहम इजलास मुनाकिद हुआ। इजलास को ऑनलाइन रेवेन्यू और कस्टम्स में इस्लाहात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। इजलास को एफबीआई की डिजिटलाइजेशन के हवाले से गुज़िश्ता 8 हफ्तों की पेशरफ पर भी ब्रीफिंग दी गई। शुरा को बताया गया है कि एफबीआर की डिजिटलाइजेशन का अमल बैनुल-अक़वामी शोहरत के हामिल कंसल्टेंट मैक फेनरी की जेर निगरानी किया जा रहा है। शुरा को ब्रीफिंग दी गई है कि मुख्तलिफ अदालतों और ट्रिब्यूनल्स में टैक्स के हवाले से 3.2 खरब रुपए के 8,589 मुकदमात जेर इल्तवा हैं। मौजूदा हुकूमत के मुकदमात के हल के लिए मुख्तलिफ इकदाम उठाए गए हैं। पिछले 4 महीनों के दौरान मुख्तलिफ अदालतों की जानिब से तकरीबन 44 अरब रुपए के 63 मुकदमात निपटा दिए गए हैं। इजलास को ब्रीफिंग दी गई है कि जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से टैक्स देने की इस्तात रखने वाले 49 लाख अफराद की निशानदही की गई है। 1 अप्रैल 2024 से अब तक एफबीआर ताजिर दोस्त मोबाइल फोन एप्लीकेशन के जरिए 1.5 लाख रिटेलर रजिस्टर हो चुके हैं। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि टैक्स रिफंड का निज़ाम मजीद बेहतर बनाएंगे। तो दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं कि अवाम की सहूलत के लिए तमाम अजला में मॉडल बाजार बनाएंगे। टाउनशिप में मॉडल बाजार की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि अफजल खोखर ने बहुत अच्छे तरीके से मॉडल बाजारों को बनाया है। अवाम की सहूलत और आसानी के लिए मॉडल बाजार को एक मॉडल बनाकर पेश किया। उन्होंने कहा कि मैंने मॉडल बाजार का दौरा किया। खातून ने मॉडल बाजार की तारीफ की। मॉडल बाजार में डीसी रेट से भी कम रायती कीमतों पर अशिया दस्तियाब हैं। जिन शहरों में मॉडल बाजार नहीं उनमें भी बनाए जाएंगे। हमने जमीन देख ली है। पंजाब के तमाम अजला में मॉडल बाजार बनाएंगे। मरियम नवाज का कहना था कि तमाम मॉडल बाजारों को अपग्रेड करेंगे, अवाम के लिए आसानी पैदा करेंगे। अवाम की खुशी से बेहतर मेरे लिए कुछ नहीं हो सकता। आदमी मज़ीनामे से खबर शामिल करें तो आपको बताएं कि साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बतौर सदारती उम्मीदवार नामजदगी कबूल करने का ऐलान कर दिया। कातिलाना हमले के बाद मिल्वाकी में मुनअक़िदा रिपब्लिकन कन्वेंशन से पहला खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि उम्मीद के पैगाम के साथ सबके सामने खड़ा हूँ। हमें अमरीकी माशरे से तकसीम को खत्म करना है, मिलकर तरक्की और आज़ादी के लिए नए दौर का आगाज करेंगे।
انہوں نے کہا کہ تمام امریکیوں کے لیے صدارتی انتخاب لڑ رہا ہوں، میری جیت نصف امریکہ کے لیے نہیں بلکہ ہم ملک کو امریکہ کو ایک ملک بنائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم متحد ہیں، ہمارے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی، ہم جھکنے والے نہیں ہیں۔ سابق امریکی صدر نے کہا کہ قاتلانہ حملے میں میری جان بال بال بچ گئی، مجھے لگنے والی گولی 1 انچ اور ادھر ہوتی تو میری جان جا سکتی تھی۔ گولیاں سر کے اوپر سے گزر رہی تھیں مگر کوئی چیز مجھے اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی۔ ان کا کہنا تھا کہ سیکریٹ سروس نے خود کو خطرے میں ڈال کر مجھے بچایا، میں خدا کے فضل سے آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ افسوسناک واقعے میں ایک محب وطن امریکی مارا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ ڈیموکریٹس امریکہ کو متحد کرنا چاہتے ہیں، انہیں معتصبانہ رویہ ترک کرنا ہوگا۔ کہ تحریک انصاف کے رہنما زین قریشی نے کہا کہ پی ٹی آئی قائدین کو جھوٹے کیسز میں بے جا ملوث کیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے زین قریشی کا کہنا تھا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ پچھلے 38 گھنٹوں میں جو ہوا وہ اس پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ 2 بار وزیر خارجہ رہنے والے شخص کو ہتھکڑیاں لگا کر کوٹ لکھپت جیل میں پیش کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کی طبیعت خراب ہونے کے باوجود ان لوگوں نے پرواہ نہیں کی۔ ہم آج عدالت پیش ہو رہے ہیں تو کہا جا رہا ہے کہ تفتیش ابھی مکمل نہیں ہوئی مگر 5 لوگ ایسے ہیں جن کی تفتیش مکمل ہو چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگوں کو اجرت میں ٹرائل کی طرف لے جایا جا رہا ہے، اگر یہ کیس چلیں گے تو معلوم ہوگا کہ ان کیسز میں کچھ نہیں ہے، ہمیں صاف شفاف ٹرائل نہیں دیا جا رہا۔ شاہ محمود قریشی کا 19 دن کا ریمانڈ لیا گیا، یہ اے ٹی سی لاہور کا سب سے لمبا چلان ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی سے محسود ویلفیئر ایسوسی ایشن کے نمائندہ وفد کی ملاقات۔ بزرگ قبائلی رہنما رحمت خان محسود کی قیادت میں ملنے والے وفد میں روشان خان محسود، نور رحمان وزیر، پیپلز پارٹی ٹانگ کے ڈویژنل صدر فتح شبیر محسود، ضلعی صدر سردار ہدایت اللہ گنڈا پور اور دیگر شامل تھے۔ وفد نے گورنر کو محسود ویلفیئر ایسوسی ایشن کی کارکردگی، اغراض و مقاصد سے آگاہ کیا۔ فیصل کریم کنڈی بولے، وزیرستان میں دانی اسکول کے قیام کے حوالے سے بھرپور تعاون فراہم کیا جائے گا۔ صوبہ بھر اور بالخصوص ضم شدہ اضلاع میں تعلیمی سہولیات کے حوالے سے تشویش حقیقت پر مبنی ہے۔ وزیراعظم کی جانب سے ووکیشنل ٹریننگ پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں جدید رجحانات کے مطابق ہنرمند تربیتی پروگرامز کے لیے نیو ٹیک سے رابطے میں ہیں۔ تو دوسری جانب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈا پور نے بنوں میں جاری صورتحال کا نوٹس لیا۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر ڈاکٹر سیف کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ تمام صورتحال کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر کمشنر اور ڈپٹی کمشنر مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ عبائدین کے ساتھ مذاکرات کے بعد صورتحال قابو میں ہے۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے میں جاں بحق اور زخمیوں کے لیے پیکج کا بھی اعلان کیا۔ وزیر اعلیٰ نے زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کی ہدایت کی۔ واقعے کی مکمل تحقیقات کی جائے گی اور ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سمن رائے کا کہنا ہے کہ خوشی کی بات ایپ حکومت کا ایک نہایت اہم قدم ہے جس کا مقصد صوبے میں ماں اور بچے کی صحت کے نتائج کو بہتر بنانا ہے۔ صحت کی معیاری خدمات تک رسائی کو بڑھا کر اور خاندانی منصوبہ بندی کو فروغ دے کر اس سے مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ سمن رائے کا کہنا تھا کہ اس ایپ کا مقصد ماں اور بچوں کی اموات کی شرح کو کم کرنا اور صوبے میں صحت کے مجموعی نتائج کو بہتر بنا کر پنجاب میں ماں اور بچے کی شرح اموات کو کم کرنا، خواتین اور بچوں کے لیے صحت کی معیاری خدمات تک رسائی کو بہتر بنانا، خاندانی منصوبہ بندی کے طریقوں کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہے۔ چند روز قبل قتل ہونے والے مسیحی نوجوان کے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی ڈی آئی جی او سی یو عمران کیشور کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر مسیحی نوجوان کے گھر کا دورہ کیا اور متاثرہ خاندان کو یقین دلایا تھا کہ بہت جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اپنے ڈپٹی بیورو چیف شیخ جعفر سے، جو کہ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جعفر، بتائیے گا کہ کتنے ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے اور صوبائی وزیر کا مزید کیا کہنا تھا؟ آج ہی چند روز قبل تھانہ ریس کورس کی حدود میں ایک مسیح نوجوان کو ہمسائے نے
اپنے ساتھیوں کے ساتھ فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ اس حوالے سے صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا نے ڈی آئی جی آرگنائز کرائم یونٹ عمران کیشور کے ہمراہ ایک اہم پریس کانفرنس کرتے ہوئے میڈیا نمائندگان کو بتایا کہ وقوع کے بعد ڈی آئی جی او سی یو عمران کیشور کی ہدایت پر ایس پی فرقان بلال، ڈی ایس پی توقیر انجم اور انسپکٹر عاطف عمران پر مشتمل ایک ٹیم بنائی گئی تھی، جس نے ایک ہفتے میں عمدہ کارکردگی کا ثبوت دیتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر نسی نوجوان کے گھر کا دورہ کیا اور متاثرہ خاندان کو یقین دلایا تھا کہ بہت جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے اہل خانہ کو مکمل تحفظ کا بھی یقین دلایا تاکہ مذہبی اقلیتوں میں احساس محرومی کا خاتمہ یقینی بنایا جا سکے۔ میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے ڈی آئی جی او سی یو عمران کیشور کا کہنا تھا کہ چند روز قبل علاقہ تھانہ ریس کورس لاہور میں ہونے والے قتل کی لرزہ خیز واردات کا ڈراپ سین ہو گیا۔ اس میں اقوا برائے تاوان سیل نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے قتل کی واردات میں ملوث مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں سرگنا سجاد الحسن عرف ملک شانی، محمد اعظم، محمد سلطان اور محمد مبشر شامل ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ملزمان نے چند روز قبل مارشل نامی شہری کو اندھا دھند فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا، جبکہ قتل کی واردات پر کرسچن کمیونٹی نے شدید احتجاج کیا تھا اور اس پر آرگنائز کرائم یونٹ کو خصوصی ٹاسک دیا گیا تھا۔ او سی یو کی ٹیم نے عمدہ کارکردگی دکھاتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کیا اور ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے آلہ قتل اور 3 پسٹل بھی برآمد کر لیے گئے۔ ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی، آئی ٹی ایکسپرٹس، پبلک ریلیشن اور تجربہ کار افسران کی مدد سے مختصر وقت میں گرفتار کیا گیا۔ ڈی آئی جی او سی یو عمران کیشور کا کہنا تھا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف آرگنائز کرائم یونٹ لاہور کی کارروائیاں جاری رہیں گی، کیونکہ شہریوں کی جان و مال کا تحفظ آرگنائز کرائم یونٹ لاہور پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ مقتول کے لواحقین بھی وہاں پر موجود تھے، جنہوں نے صوبائی وزیر اقلیتی امور اور ڈی آئی جی عمران کیشور کا قاتل کی فوری گرفتاری پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی بس ریپڈ ٹرانزٹ ریڈ لائن منصوبے پر کام تیز رفتاری سے جاری ہے۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن، سیکٹری ٹرانسپورٹ اسد زامن اور سی او ٹرانس کراچی شمائلہ محسن کی رہنمائی میں اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ اس میگا پروجیکٹ کو جلد مکمل کیا جائے گا۔ یہ اپنی نوعیت کا پہلا منفرد شہری منصوبہ ہے جو شہری نقل و حمل، ماحولیات اور شہری منصوبہ بندی کے لیے گیم چینجر بننے کی طرف گامزن ہے۔ بی آر ٹی ریڈ لائن کراچی کے 1.5 ملین افراد کو براہ راست مستفید کرے گی۔ بی آر ٹی ریڈ لائن پروجیکٹ پائیدار شہری انفراسٹرکچر کے لیے ایک جامع نقطہ نظر برے کار لاتے ہوئے سہولیات فراہم کرنے کا جامد منصوبہ ہے۔ ان سہولیات میں بایو گیس پروسیسنگ پلانٹ، بنیادی ڈھانچے کی ترقی جس میں پیدل چلنے والوں اور سائیکلنگ کوریڈورز، بائی سائیکل شیئرنگ سسٹم، اسٹیشن میں خواتین کے لیے علیحدہ حصہ اور ٹرانسپورٹ کی سہولیات کے ساتھ مکمل ریسائیکل کے نظام شامل ہوں گے۔ لیسکو میں سزا اور جزا کے عمل میں تیزی، اچھے کام کرنے والوں کو شاباش اور بجلی چوری میں ملوث اہلکاروں کی نوکری سے نکالنے کے سخت فیصلے کیے گئے۔ ایام محرم میں خصوصاً 9ویں 10ویں محرم کے موقع پر سخت گرم موسم میں بلا تعطل سپلائی بحال رکھنے پر متعلقہ آفیسرز اور آفیشلز کو سی او لیسکو کی شاباش اور شکریہ کے تہنیتی پیغامات، جبکہ دوسری طرف بجلی چوری میں ملوث 4 اہلکاروں کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں سینئر رپورٹر ساجد کاظمی کی اس رپورٹ میں۔ بیرونی سازشوں اور نااہل حکمرانوں کی نااہلیت کی وجہ سے تقریباً تباہی کے دہانے پر پہنچ کر ہچکولے لے رہا ہے۔ اس کو بچانے کے لیے لیسکو مینجمنٹ دستیاب مگر کم وسائل میں دن رات کوشش کر رہی ہے۔ جیسا کہ گزشتہ روز سی او لیسکو شاہد حیدر نے ایام محرم الحرام میں جن ملازموں نے گرم ترین موسم میں بلا تعطل سپلائی بحال رکھی انہیں خراج تحسین پیش کیا اور شاباش دی، اور ساتھ ہی دوسری طرف بجلی چوری میں ملوث 4 اہلکاروں کو نوکری سے برخاست بھی کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی چور پکڑنے اور نادہندگان سے ریکوری کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ لیکن کوہ نور یہ کوشش کاوش اپنی جگہ بجا، محکمہ بچانے کی انتظامیہ اور اہلکاروں کی یہ کوششیں اس وقت تک کامیاب نہیں ہو پائیں گی جب تک کمپنیاں تحلیل کر کے وابدہ اور کمرشل پروسیجر بحال نہیں کیا جاتا، آئی پی پیز کے معاہدے ختم نہیں کیے جاتے، جب تک بڑے بااثر بجلی چور نادہندگان کٹہرے میں نہیں لائے جاتے اور ادارے میں خوفناک حد تک سیاسی مداخلت ختم نہیں کی جاتی۔
पाकिस्तान उलमा कौंसिल के मरकजी चेयरमैन हाफिज साहिब महमूद अशरफी का कहना है कि डेरा इस्माइल खान में होने वाली दहशतगर्दी से दिल इतना रंजीदा हुआ कि रात को सो न सका। अफगान हुकूमत से सवाल है कि खून कब तक बहेगा। अगर पाकिस्तान से कोई अफगानिस्तान में दहशतगर्दी करता है तो हमें बताएं, उसे इबरतनाक सजा देंगे, लेकिन अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। तफसीलात बता रहे हैं आसिम बदर अपनी इस रिपोर्ट में। लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान उलमाए कौंसिल के मरकजी चेयरमैन हाफिज ताहिर महमूद अशरफी बोले कि मुहर्रम हराम के दौरान पैगाम पाकिस्तान ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद होने से मुल्क भर में अमन अमान कायम हुआ। इनका कहना था कि पैगाम पाकिस्तान ज़ाब्ता अखलाक जिसकी बुनियाद अपना मसलक छोड़ो नहीं और किसी के मसलक को छेड़ो नहीं पर अमल करके दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी से पाक कर सकते हैं। और अफसोसनाक वाकया डेरा इस्माइल खान में औरतों और बच्चों को शहीद किया गया, इस पर सियासी मजम्मती बयान ना किया गया, ये इंसान नहीं है। इनका कहना था कि जब फौज दहशत गर्दी व इंतहा पसंदी के लिए लड़ सकती है तो कौमी लीडरान क्यों नहीं लड़ सकते, और बेगुनाह कोई भी हो इसका खून क़यामत के रोज पुकारेगा। इस पर सोचना होगा। इनका कहना था कि जब तक मुल्क को दहशत गर्दी से निजात नहीं मिलेगी माशी इस्तेकाम नहीं आएगा। और अफगान हुकूमत से सवाल है कि खून कब तक बहेगा। अगर पाकिस्तान से कोई अफगानिस्तान में दहशत गर्दी करता है तो हमें बताएं। इनका कहना था कि अगर अफगानिस्तान से कोई दहशत गर्द पाकिस्तान भेज रहा है वो बताए इनके खिलाफ अफगान हुकूमत ने क्या एक्शन लिया है। अब हमारे पड़ोसी और वाह भाई हैं, मोहब्बत की तवक्को करते हैं। तसव्वुर भी नहीं तालिबान के बाद भी पाकिस्तान में खून की होली खेली जाएगी। इनका कहना था कि शहबाज शरीफ शंघाई कॉन्फ्रेंस में फलस्तीन पर जुल्म और इसराइली दहशतगर्दी के खिलाफ बात की एक सवाल के जवाब में ताहिर महमूद अशरफी का कहना था कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम जो रियासत 9 मई मुजरिमों को सजा न दे सकी वो आम आदमी को कैसे इंसाफ देगा। और 9 मई के रोज जलाओ गिराओ किस जमात ने किया सबके सामने है। जो अदालती निज़ाम रियासत पाकिस्तान अदारों को साल भर इंसाफ न दे सके इस पर बात ही नहीं कर सकता। इनका यह भी कहना था कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान व अफगानिस्तान हुकूमत को बातचीत करना होगी। जो भी मुल्क में कत्ल व कताल कर रहे हैं वो मुल्क का दुश्मन और खुश करेगा, इन्हीं के हाथ बनेगा। इनका कहना था कि तरीके लब्बैक के मुतालबात से कोई इनकार नहीं कर रहा। शंघाई कॉन्फ्रेंस में इसराइली दहशत गर्दी की खुलकर बात की और तरीके लब्बैक मुल्क की जमात है, इस पर इख्तिजाज का हक हासिल है। हुकूमत से कानून व ज़ाब्ते में रहते हुए मसला हल करना चाहिए। इनका कहना था कि अपने लोगों के लिए रास्ता बंद कर देना या मुश्किलात पैदा करना दुरुस्त अमल नहीं। कैमरामैन नवाज के साथ आसिम बदर, कोहिनूर न्यूज। पिरान कलीर शरीफ हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर रहमतुल्लाह इंडिया के सजादा नशीन साहबजादा हजरत शाह अली मंजर एजाज कदूसी और साहबजादा हजरत शाह यावर मंजर एजाज कदूसी का दौरा पाकिस्तान खलीफा मियां मोहम्मद कैसर सादिक के आस्ताना आलिया गौसिया मंजिल में खसूसी आमद हुई। पीर सैयद इकबाल साबिर, पीर सूफी मोहम्मद अतहर अब्बास, साहबजादा राशिद शमीम, साहबजादा मियां गुलाम फरीद, डॉक्टर पीर कादिम रसूल, मोहम्मद नासिर सादिक और सूफिया कराम से मोहब्बत करने वालों ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। इस मौका पर मौजूद मेहमानों का कहना था कि पाकिस्तान जो कि सूफिया और मशाइख का मस्कन है, यहाँ आकर निहायत खुशी होती है और यहाँ से मिलने वाली बेलौस मोहब्बत वो हमेशा याद रखेंगे। और इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।